अहमदहु व नस्सली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे, ईमान सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आप सबसे राज़ी हो जाए। अल्लाह ताला आप सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम ले। आमीन सुम्मा आमीन। जैसे कि आप लोगों को मालूम है, आज जुमअतुल मुबारक है और जुमअतुल मुबारक में सबसे पहले हम हदीस मुबारका को देखते हैं। आज की जो हदीस मुबारका है वो कुछ यूं है। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन ज़ुकिरतु इंदहु फल्युसल्ली अलैया। जिस शख्स के पास मेरा नाम जिक्र किया जाए वो मुझ पर दुरूद भेजे। अल-निसाई कुबरी हदीस नंबर 9889। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे दुरूद सलाम भेजना हम पे फ़र्ज़ है। जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए, जिक्र आए, कहीं पर भी कोई बयान कर रहा हो, कुरान पाक में हो, नमाज में हो या अजान के अंदर हो, तो हम पे ये वाजिब है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनते ही उन पर दुरूद भेजे। बहुत ज़्यादा दरूद सलाम हमें हदीस मुबारका से मिलते हैं, लेकिन सबसे मुख्तसर सा जो दरूद है वो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा आप कोई बड़ा पढ़ना चाहे तो वो भी पढ़ सकते हैं, दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं। और सब दरूदों में सबसे ज़्यादा जो अफसल दरूद है वो है दरूद इब्राहिमी, जो हम नमाज में पढ़ते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखल वो शख्स है जिसके सामने मेरा जिक्र किया जाए और वो मुझ पर दुरूद ना भेजे। तो बखील इंसान जो होता है, यानी कि रियाकार मुनाफिक इंसान, उसके दिल में हमेशा दीन के बारे में, दीन को लेके, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका को लेके कोई ना कोई शक व शुबहात होता है और वह हमेशा नेकी के कामों में पीछे रह जाता है। बुखल यानी कि कामिल और पक्का, जिसके पास मेरा जिक्र हो, यानी वो शख्स जो मेरा नाम सुने फिर भी वो मुझ पर दुरूद ना भेजे, क्योंकि ऐसा करके उसने बखीली का मुजाहरा किया और एक ऐसा हक अदायगी से गुरेज किया जिसको अदा करने उस पर जरूरी था। नीज उसने अपने हक में से भी बुखली से काम लिया। उसने अपने ऊपर अल्लाह की 10 रहमतों से अपने आप को महरूम कर लिया। यानी कि जो इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम जिक्र पे दुरूद व सलाम पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस पे 10 रहमतें अपनी भेजता है और उसके 10 दर्जात बुलंद होते हैं और 10 गुनाह उसके माफ हो जाते हैं। यहाँ पे गुनाह जो माफ का जिक्र आता है हदीस मुबारका में, वो सारे सगीरा गुनाह है, कबीरा गुनाह माफ नहीं होते जब तक इंसान तौबा ना करे। तो हमें क्या करना चाहिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहां भी जिक्र हो मोहब्बत के साथ और उन पे दुरूद व सलाम इस तरह भेजें कि जैसे हमारे, हम किसी को तोहफा भेजते हैं ना, कोई अमीर हो और बहुत रईस हो और बहुत आला मनसब पे हो, तो हम उसकी शान शान देख के इस बंदे की शान शान, इसकी मसलन के जो स्टेटस है उस हिसाब से हम इसको गिफ्ट भेजते हैं, हम इसको तोहफा भेजते हैं। तो ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है शान शान आप दुरूद सलाम भेजें। और सबसे अफसल दुरूद जो है दुरूद इब्राहिमी है। जब भी पढ़े, अगर तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आ रहा है और किसी ऐसी महफिल में आप बैठे हैं जहाँ पे बार बार तज़किरा किया जा रहा है, फिर तो मुख्तसर आप दुरूद पढ़ सकते हैं।
لیکن جب آپ اکیلے ہوں تو کوشش کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے ساتھ ہمیشہ درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ ہمیشہ اگر ہم اعلیٰ اور افضل چیز کا نذرانہ بھیجیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ویسا ہی اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کرنے والے بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اب ہم اپنی روٹین کی کلاس کی طرف چلتے ہیں۔ آج کی آیت مبارکہ جو ہے وہ بھی ہماری جو صدقات کی چل رہی ہیں آیات مبارکہ اسی سے ریلیٹڈ ہے۔ آغاز کرتے ہیں آج کی آیت مبارکہ کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یؤتی الحکمت، وہ عطا کرتا ہے حکمت، من یشاء، جس کو وہ چاہتا ہے، ومن، اور جس کو یؤتا عطا کی گئی حکمت حکمت، فقد، تو یقیناً، اوتیا اسے دے دی گئی، خیرن بھلائی، کثیرہ بہت زیادہ، وما، اور نہیں، یذکر نصیحت حاصل کرتا، الا مگر، اولو الالباب عقل مند لوگ، وما، اور جو، انفقتم تم خرچ کرو، من نفقتن کوئی خرچ، او یا نظر تم نظر مانو، من نظرین کوئی نظر، فإنا تو بلا شبہ، اللہ تعالی، یعلم وہ جانتا ہے اس کو، وما، اور نہیں، للظالمین ظالموں کے لیے، من انصار کوئی مددگار۔ یہ تھی آج کی ہماری دو آیت مبارکہ۔ اب ہم اس کے روٹ ورڈ دیکھتے ہیں۔ یؤتی وہ عطا کرتا ہے، حمزہ تا یا اس کا روٹ ورڈ ہے، حکمتا حکمت، ہا کاف میم اس کا روٹ ورڈ ہے، یؤتا عطا کی گئی، حمزہ تا یا اس کا روٹ ورڈ ہے، اوتیا اسے دے دی گئی، حمزہ تا یا اس کا روٹ ورڈ ہے، یذکروا نصیحت حاصل کرتے ہیں، ذال قاف وا اس کا روٹ ورڈ ہے، اول الالباب عقل مند لوگ، لام بابا اس کا روٹ ورڈ ہے، انفقتم تم خرچ کرو، نون فا کاف اس کا روٹ ورڈ ہے، من نفقتن کوئی خرچ، نون فا کاف اس کا روٹ ورڈ ہے، نظر تم نظر مانو، نون ذال وا اس کا روٹ ورڈ ہے، من نظرین کوئی نظر، نون ذال وا اس کا روٹ ورڈ ہے، یعلم وہ جانتا ہے اس کو، عین لام میم اس کا روٹ ورڈ ہے، انصار کوئی مددگار، نون صاد را اس کا روٹ ورڈ ہے۔ اب ہم اس کی مختصر سی تفسیر دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤتی الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولی الالباب، وہ جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، جس کو حکمت عطا کی گئی یقیناً اس کو بہت بھلائی دے دی گئی اور عقل مند ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ یؤتی الحکمت من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، حکمت سے مراد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے عظیم کتاب نازل فرمائی جس میں بڑی حکمتیں ہیں، اس پر عمل کرنے کی توفیق اسی کو ملتی ہے جس پر اللہ تعالیٰ کا خاص احسان ہوتا ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، حکمت سے قرآن کی سمجھ مراد ہے۔ مجاہد کہتے ہیں اس سے مراد قرآن اور ایک فقہ ہے۔ سیدنا امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک حکمت تفکر فی الدین، اور اس چیز کو کہتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے دلوں میں ڈال دیتا ہے، صحیح بصارت، صحیح قوت فیصلہ اور سمجھ بوجھ، جس کی وجہ سے انسان بھلے اور برے کی پہچان کر سکے، حکمت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رأس الحکمہ محافظہ اللہ، حکمت کی بنیاد اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے۔ حکمت سے مراد نفع مند علم، عمل صالح،
शरीयत के असरार और हिकमतों की वाकफियत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के लिए बहुत ही खूबसूरत तोहफा भेजा। वो क्या है? ये कुरान पाक। अगर हम इस कुरान को समझते हैं, इस पे अमल करते हैं और कोशिश करते हैं कि हम इस पे अमल करें, इसकी तमाम हिकमतों को समझने की कोशिश करें, तो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक मजीद इनाम की सूरत में क्या मिलता है? शरह सदर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जैसे जैसे हम कुरान को समझने की कोशिश करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए आसानियों वाला मामला फरमा देंगे। देखिए, जब इंसान एक चीज की तरफ निकल पड़ता है ना, वो बुराई है या अच्छाई है, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियां वाला मामला कर देता है। अल्लाह ताला जानता है कि इसके दिल में इस तरफ जाने की रगबत ज्यादा है, अल्लाह ताला वो काम आसान कर देता है। अब आजमा के देखने, जैसे अक्सर हमने सुना है कि ढूंढने वाले को खुदा भी मिल जाता है, ढूंढने निकले तो अल्लाह ताला भी मिल जाता है। इससे क्या मतलब है कि जो नामुमकिन काम है वो भी इंसान मुमकिन कर लेता है, अगर वो अपनी आई पे आए, अगर वो ठान ले कि मैंने ये काम करना है। इसी तरह हम कुरान को समझने निकले हैं तो अल्लाह ताला हमें जरूर समझ देगा, हमें बसारत अता करेगा, हमें वो आंख देगा जिसके जरिए हम पढ़ सकें, वो कान देगा जिससे हम इसकी हक को सुन सके, और वो जुबान देगा जिससे हम इसको हक और सच के साथ बयान कर सके लोगों के तक। और हमें क्या करना है? हमने अपनी नीयत को खालिस कर लेना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिससे मोहब्बत करता है उसके लिए दीन को आसान कर देता है, और जिसकी नफरत करता है, जो अल्लाह ताला की हदूद को करास करता है, अल्लाह ताला से शिरक करता है, तो अल्लाह ताला उसको दीन से बेजारी वाला मामला फरमा देता है। अक्सर हमारी फैमिलीज में, हमारे अपनों में ऐसे लोग होते हैं जिनको बारहा कहने के बावजूद वो अल्लाह की तरफ नहीं आते। उनको पता भी है कि ये हक का रास्ता है, ये सच का रास्ता है, ये ही निजात का रास्ता है, लेकिन इसके बावजूद वो समझते भी हैं। उनसे पूछा जाए तो वो कहते हैं कि हमें समझ आती है, हम करना चाहते हैं, लेकिन हमसे होता नहीं है। नेकी का काम करना, नेकी की महफिलों में जाना, खुद को नेक काम के लिए वक्फ करना, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत होती है। और जिनको ये नेमत मिलती है, अल्लाह तबारक व तआला से शुक्र अदा करें। जैसे कि अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग हैं पाकिस्तान से बाहर से, आप लोग सभी एक टाइम पे, आपको लोगों को पता होता है ये टाइम जो है हमारी क्लास का है, हमने इस टाइम अपनी क्लास में हर हालत में मौजूद होना है। और आप लोगों की तरफ अल्लाह ताला की तरफ से एक रहमत आती है, बरकतों वाला मामला होता, आपके वक्त में बरकत होती है, आपके दिल में अल्लाह ताला मोहब्बत डालता है कि हमने कुरान पढ़ना है, हमने इसको समझना है। आजमा के देख लें, आप 2 दिन क्लास ना लेके देखें, तीसरे दिन आपका दिल में और सुस्ती पड़ जाएगी। अच्छा कोई बात नहीं, यूट्यूब से सुन लूंगी, ऑडियो सुन लूंगी, कोई नहीं, कवर कर लूंगी। आप रेगुलर क्लास लेंगी तो आपकी जो फीलिंग होगी वो और तरह की होगी। आप दरमियान में गैप दे दे के क्लास लेंगी तो आपके अंदर वो चीज नहीं उतरेगी जो एक रेगुलर क्लास लेने वाले के अंदर उतरती है। तो कोशिश किया करें अपनी पहली फुर्सत में अल्लाह ताला के लिए वक्फ करें। घरों के काम, यूनिवर्सिटीज के, कॉलेज के, या अपनी रोजमर्रा की रूटीन के काम जो हैं वो तो चलते ही रहेंगे। हम नहीं भी होंगे इस दुनिया में, चले भी जाएंगे, तब भी वो रुकने वाले नहीं है। हम नहीं होंगे, कोई और आ जाएगा। लेकिन कुरान पाक जो है हम पढ़ रहे हैं, हमारे लिए जो ये वक्त है बहुत कीमती है। अगर हम इसको कीमती समझ के लगाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी मेहनत को कबूल करेगा, वरना ये दीन हमारे सर के ऊपर से गुजर जाएगा।
آپ کا پڑھنا، میرا پڑھانا سب بیکار جائے گا اگر ہم اپنی نیتوں کو خالص نہیں کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خالصتاً دین کے لیے چن لے اور ہمیں مرتے دم تک اس قرآن کے ساتھ ہمیشہ جوڑے رکھے۔ ہم اس دنیا میں جب جائیں تو قرآن کے طالب علم کے نام پہ جائیں، ہمارا نام طالب علموں میں شمار ہو۔ آمین ثم آمین۔ آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے وَمَن يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس کو حکمت عطا کی گئی یقیناً اس کو بہت بھلائی دے دی گئی۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ جسے اللہ تعالیٰ نفع مند علم، عمل صالح کی توفیق اور شریعت کے اسرار اور حکمتوں سے واقفیت دے دے تو اس سے بڑھ کر کیا بھلائی ہوگی کہ دنیا و آخرت کی ناکامیوں سے بچ کر دنیا و آخرت کی کامیابیاں نصیب ہو جائیں۔ یہ نعمت اللہ تعالیٰ خاص بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ یہ انبیاء کا ورثہ ہے، یعنی کہ قرآن کا علم، عمل صالح، یہ جو ہے ہم پڑھتے پڑھاتے ہیں، ہم کیا ہے؟ ہم انبیاء کے الحمدللہ وارث ہیں۔ وراثت جو ہے انبیاء کی وہ کیا تھا؟ علم نافع تھا، عمل صالح تھے۔ اگر ہم آج کے دور میں علم نافع حاصل کرتے ہیں، عمل صالح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں کن کی وراثت دے گا؟ انبیاء کی۔ کس قدر خوبصورت یہ جذبہ ہے اور کس قدر خوبصورت یہ تعلق ہے کہ ہمارا جو وراثت ہے، ہمیں جو وراثت مل رہی ہے وہ انبیاء کی مل رہی ہے۔ لوگ اپنے آباء و اجداد کے لیے مارے مارے پھرتے ہیں، قتل و غارت کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، فریب کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے سب سے انمول وراثت جو ہے انبیاء کی وہ ان لوگوں کے حصے میں رکھی جو اللہ تعالیٰ کے ہو جاتے ہیں، جن کو لگتا ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ عارضی ہے، یہ نفع مند دنیا نہیں ہے، ہم نے اس میں نہیں رہنا، ہم نے آخرت میں اپنے لیے اپنا گھر بنانا ہے، اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ اگر ہم اپنے رب کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اس دنیا میں تو یقین کریں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دنیا آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دے گا۔ آپ کچھ بھی سوچیں گے اس سے پہلے آپ کا رب آپ کی وہ مراد پوری کرے گا۔ آپ آزما کے دیکھیں، اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر کے دیکھیں، آپ کا رب آپ کو کبھی بھی مایوس نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے بارہا قرآن پاک میں فرمایا کہ میں اپنے بندوں سے بہت محبت کرنے والا ہوں، اور جب کہیں سزا کی بات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ ساتھ میں یہ بھی فرماتا ہے کہ میں یہ نہیں کرنا چاہتا، میں عذاب نہیں دینا چاہتا، میں صرف ان لوگوں کو دینا چاہتا ہوں جو میرے نافرمان ہیں۔ اگر ہم اپنے عام روٹین میں اگر کوئی جاب کرتا ہے یا کوئی ٹیچر ہے، کوئی مدر ہے یہاں پہ، تو آپ لوگوں کے اندر یہ بات بخوبی ہوگی کہ جو بچہ، جو آپ کا کولیگ یا جو آپ کا اسٹوڈنٹ آپ کی بات مانتا ہے، ڈیلی لیسن یاد کرتا ہے، اپنی روٹین کو آپ کی مرضی کے مطابق چلاتا ہے، آپ کو وہ بندہ بہت پیارا لگتا ہے، وہ بچہ بہت ہی ماں کو پسند ہوتا ہے۔ اس کے لیے چھپا کے سب سے چیز رکھ لیتی ہے کہ وہ گھر پہ نہیں ہے، غیر موجودگی میں کوئی چیز آئی ہے تو اس کے لیے چھپا کے رکھ لی جاتی ہے، کیونکہ یہ میری اس بچے کے لیے جو میرا فرما بردار ہے۔ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے لیے بے شمار نعمتیں چھپا کے رکھی ہوئی ہیں آخرت کے لیے۔ جب ہم اس دنیا سے جائیں گے، ہم اپنے رب کی شریعت کے مطابق زندگی گزار کے جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی علم نافع سے اپنے لیے بہت زیادہ آسانیوں والی چیزیں نکال کے لے کے جائیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں آخرت میں وہ ساری نعمتیں عطا کرے گا جس کا ہم نے تصور بھی نہیں کیا۔ اور اگر ہم دنیا کی ریاکاری کے لیے، دنیا میں اچھا بننے کے لیے اور دنیا کی واہ واہ کے لیے کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہمارے لیے چند دن کی واہ واہ کروا دے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جیسا بندہ گمان کرتا ہے مجھ سے میں ویسا ہی ہوں۔ اگر وہ گمان کرتا ہے کہ میرا رب
مجھے وہاں سے عطا کرنے والا ہے جہاں سے ناممکن کی شروعات ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ وہ بھی کر کے دکھا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اندھیرے کو روشنی سے بدل دیتا ہے اور روشنیوں کو اندھیروں میں بدلنے پہ قادر ہے۔ اگر ہم اس کے قرآن کا علم حاصل کریں گے اور اس علم کو اپنے عمل میں لائیں گے اور شریعت کے مطابق زندگی گزاریں گے اور ہر آزمائش میں اپنے رب کی حکمت سمجھیں گے، تو یقین کریں آپ کا رب آپ کو کبھی بھی مایوس نہیں ہونے دے گا، کبھی بھی آپ کی عزت کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دے گا۔ آپ جتنا اپنے رب کے سامنے جھکیں گے، آپ کا رب آپ کو اتنی ہی اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بلندیاں عطا فرمائے گا۔ کرنا کیا ہے ہم نے کرنا صرف یہ ہے کہ اپنی نیتوں کو خالص کرنا ہے۔ ہمیشہ کوئی بھی نیک کام کریں، اپنے آپ کو پہلے وارن کریں، اپنے آپ کو سمجھائیں کہ میں نے اپنے رب کو راضی کرنا ہے، دنیا کو نہیں کرنا۔ میں اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے یہ سارے قدم اٹھانے لگی ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے قبول فرما لے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور آپ کو قبول فرمائے گا۔ بندے کو کمال صرف حکمت سے حاصل ہوتا ہے، کیونکہ کمال نام ہی علمی اور عملی قوت کے کامل ہونے کا ہے۔ علمی قوت تو حق کی معرفت ہے اور اس کا مقصود کی معرفت سے کامل ہوتی ہے، اور عملی قوت نیکی کرنے اور برائی سے اجتناب کرنے سے مکمل ہوتی ہے۔ اس کے نتیجے میں بندہ صحیح قول اور صحیح عمل کا حامل ہو سکتا ہے، اور اپنی ذات کے بارے میں نیز دوسروں کے بارے میں ہر حکم کو اس کے صحیح مقام پر رکھ سکتا ہے۔ اس کے بغیر یہ ممکن نہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی فطرت میں یہ رکھ دیا ہے کہ وہ اس کی عبادت کریں، برائی سے محبت رکھیں، حق کے طلب کریں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے رسول مبعوث فرمائے کہ لوگوں کو ان کی عقل و فطرت میں جوڑے رکھنے اور ان اشیاء کی یاد دہانی کرائیں جو تفصیلات لوگوں کو معلوم نہیں ہے، وہ بیان فرمائے۔ پھر دو قسموں کے لوگوں کی تقسیم ہو گئی۔ ایک قسم میں وہ لوگ شامل ہو گئے جنہوں نے انبیاء کی دعوت کو قبول کیا، تو انہوں نے اپنے فائدے کی باتیں یاد ہو گئی، انہوں نے اس بعد عمل کیا، انہیں اپنے نقصان کی باتیں معلوم ہو گئی، وہ ان سے بچ گئے۔ یہ لوگ کامل عقل و فہم کے مالک ہیں۔ اور دوسرے وہ لوگ ہیں جنہوں نے انبیاء کی دعوت کو قبول نہیں کیا، بلکہ ان کی فطرت میں جو خرابی پیدا ہو گئی تھی اس کے مطابق عمل کیا۔ یہ لوگ عقل والے نہیں ہیں۔ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ خطبہ میں فرما رہے تھے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرماتے ہوئے سنا، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، جس شخص کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 71۔ وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولِو الْأَلْبَابِ، اور عقل مند ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ عقل مند وہ ہے جنہوں نے انبیاء پر یقین کیا، ان کے ذریعے سے اپنے نفع اور فائدے کی باتیں انہیں یاد کر لی اور اس پر عمل کیا۔ انبیاء کی تعلیمات سے عمل والوں کے لیے نقصان دینے والی باتوں کا علم ہو گیا تو وہ ان سے بچ گئے۔ حقیقت یہ ہے کہ عقل والے ہی نصیحت قبول کرتے ہیں، عقل والے ہی واقعات سے عبرت حاصل کرتے ہیں، عقل والے ہی غور و فکر کر کے برے انجام سے بچ سکتے ہیں، عقل والے ہی دوسروں کے حالات سے اپنے لیے سبق حاصل کرتے ہیں، اسی لیے وہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ عقل والے ہی بے مقصد اور لب و لب کی زندگی اختیار نہیں کرتے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ انسان کی دو کیٹیگری بنا دی۔ ایک وہ انسان جو اپنے رب کا ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اس کے بدلے میں کیا دے دیتا ہے، وہ ساری چیزیں جس کو ہم شعور میں لاتے ہیں، جس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں، ہم اپنی ذات کو سوچتے ہیں کہ ہم کیسے بنے، کس طرح بنے، ہمارا وجود کیسے تخلیق کیا گیا، پھر ہم کسی کی جانب بھی
जिन, इंसान, चरिंद परिंद, पानी और समंदर, दरिया, किसी चीज को भी देखते हैं, हम उस पे गौर व फिक्र करते हैं, उसकी इब्तदा की जानिब जाते हैं कि कैसे हुआ। और क्या हमें पता चलता है? इसके पीछे अला कुल्ली शैइन कदीर वाला जात है, जो हर चीज पे कादिर है। जहां हमारी सोच भी नहीं जाती, अल्लाह ताला वो भी करने पे कादिर है। और ऐसे लोग अपनी जिंदगियों को एक मकसद के मुताबिक जीते हैं, और वो अपनी जिंदगी को बेमकसद और दुनियावी ख्वाहिशों के पीछे नहीं लगाते, अपने आप को एक टारगेट देते हैं। वो टारगेट क्या होता है? रब की रजा और जन्नत का हसूल। जो इंसान ये टारगेट अचीव कर लेता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए इस दुनिया को भी आसान कर देता है, और आखिरत में भी अल्लाह ताला उसके साथ आसानियों वाला मामला फरमाता है। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वमा अनफक्तुम मिन नफकतिन औ नज़रतुम मिन नज़रिन फ़इन्नल्लाह यअलमु वमा लिस्सालिमीन मिन अंस्वार। और जो भी तुम खर्च करो, कोई खर्च या जो भी नजर मानो कोई नजर, तो बिलाशुबा अल्लाह ताला उसको जानता है, और जालिमों का कोई मददगार नहीं। वमा अनफक्तुम मिन नफकतिन, और जो भी तुम खर्च करो कोई खर्च, इस नफका खर्च का इतलाक किस चीज पर होता है? जो भी तुम खर्च करो कोई भी खर्च, इसका इतलाक आम रोजमर्रा की जिंदगी में किए जाने वाले खर्च पर होता है। इसका नफका खर्च से मुराद वो खर्च है जिसका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, हवा वो कम हो या ज्यादा, वो वाजिब हो या मुस्तहब, हर खर्च अल्लाह ताला सवाब अता फरमाता है। यानी कि आप रूटीन में कुछ भी खर्च करते हैं, फर्ज करें आप जॉब करते हैं, या आपके हस्बैंड जॉब करते हैं, या आपके वालिद आपके भाई जॉब करते हैं, उनके जो है आमदनी, उससे आपके घर का सर्कल चलता है, तो वो इंसान जो खर्च कर रहा है, वो इंसान जो खर्च कर रहा है, वो ये सोच ले कि ये जो खर्च मैं कर रहा हूँ, रब के हुक्म के मुताबिक कर रहा हूँ। उसने करना तो आम रूटीन में करना ही करना है, लेकिन अपनी नीयत को वो ये कह के खालिस कर ले कि मेरा रब का हुक्म है, इनकी कफालत करना मेरी जिम्मेदारी है, मुझे रब ने यह जिम्मेदारी सौंपी है, तो उसके खर्च करने पर भी उसे अल्लाह ताला सवाब देगा। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मुबारक है कि जो इंसान अपनी बीवी बच्चों पे खर्च करता है, अल्लाह तबारक व ताला उसको अजर सवाब देता है, यानी कि वो भी सदका के जुमर में आता है। इंसान अपने घर वालों पे जो खर्च करता है, खालिस नीयत के साथ, खुश दिली के साथ, ये नहीं है कि बीवी ने 10 रुपए मांगे तो वो 2 रुपए दिए और उसे को घंटा जलील किया, ऐसे नहीं। आपकी वाइफ, आपकी मदर, आपकी बहन, आपका भाई अगर आपसे कुछ मांगता है, तो आप उनको खुश दिली के साथ दें। ये चीज जो होगी अल्लाह तबारक व तआला को पसंद आएगी, और अल्लाह ताला इस पे भी आपको अजर सवाब देगा। है तो ये रूटीन की जिम्मेदारियों वाले काम, जिंदगी के रूटीन के काम है, लेकिन जब हमारी नीयत अल्लाह ताला की रजा के लिए होगी, और हम अपने ऊपर अल्लाह को नगरान समझेंगे, तो अल्लाह तबारक व ताला हमारी इस अदा को पसंद फरमाते हुए हमें उसका भी अजर सवाब अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। और नजर तुम में नजर, जो कोई भी नजर मानो कोई नजर। नजर से मुराद क्या है? नजर वो चीज है जिसे अमूमी जबान में मन्नत मानना कहते हैं। फिका में इसकी तारीफ ये की गई है कि वो किसी की मुराद पूरी होने पर अपने ऊपर कोई ऐसी चीज लाजम कर लेना जो वाजिब ना हो। इंसान अपनी किसी मुराद के पूरे होने के लिए ऐसे खर्च या खिदमत को अपने जिम्मे लाजम कर ले जो इसके लिए कर्ज ना हो। आदमी अपनी किसी मुराद भर आने को पर कोई ऐसी नेक काम सदका करने का अल्लाह ताला से अहद कर ले जो इस पर फर्ज ना हो। यानी कि मन्नत मुराद मांगनी जो है वो ऐसी ही है कि ये चीज फर्ज नहीं होती, इंसान अपने ऊपर खुद वो फर्ज करता है। जैसे फर्ज करे मुझे खुदा न खास्ता कोई ऐसा मसला है
मैं किसी आजमाइश में हूँ, किसी परेशानी में हूँ, तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला ये मेरी जो है परेशानी खत्म फरमा दे। मैं तेरे नाम पे गरीब बच्चों को, मसाकीन को, या इतने लोगों को खाना खिलाऊंगी, या इतने लोगों को कपड़ा पहनाऊंगी। तो ये मुझ पे फर्ज नहीं है, लेकिन जब ये नीयत पूरी हो जाएगी, ये मेरी मुराद पूरी हो जाएगी, तब मुझ पे ये फर्ज हो जाएगा, क्योंकि मैंने एक अहद लिया, एक नजर मानी है, और नजर पूरी करना हर हाल में फर्ज होता है। अल्लाह ताला के सिवा किसी और की नजर मांगना कैसा है? नजर नमाज और रोजे की तरह इबादत है। अल्लाह ताला के सिवा किसी के लिए नजर मानना उसकी इबादत करना है, जो कि शिरक है। यानी कि हम अल्लाह के अलावा किसी के नाम की नजर नहीं मान सकते। ये जो मज़ारात पे देगे चढ़ाई जाती हैं, ये भी नजर में है और ये हराम है। कौन सी नजर अल्लाह ताला की अतात में है? वो नजर अल्लाह ताला की अतात में है जो अल्लाह ताला के लिए है, जो हलाल और जायज काम की हो। कौन सी नजर मना है? वो नजर मना है जो अल्लाह के सिवा किसी और के लिए हो, बुत या इंसान वगैरह, जो अल्लाह के सिवा किसी और के रास्ते में हो। यानी कि अल्लाह ताला के अलावा किसी और के रास्ते में, किसी मज़ारात पे, किसी बुजुर्ग हस्ती के नाम पे अगर हम देंगे तो वह क्या होगी? वो हराम होगी। नजर मानना कैसा अमल है? सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नजर ना माना करो, इसलिए कि नजर तकदीरी अमूर में कुछ भी नफा बख्श नहीं, बस इससे इतना होगा कि बुखल का माल निकल जाता है। सही बुखारी हदीस नंबर 4241। बिलाशुबा अल्लाह ताला जानता है। इससे क्या मुराद है? बिलाशुबा अल्लाह ताला उस इंसान को जानता है कि अल्लाह ताला ने उसकी नियतों का पूरा अमल उसको जानता है। अल्लाह ताला ज़मीर की पोशीदा ख्वाहिशात को जानता है, इंसान के खुफिया हरकत को अल्लाह ताला जानता है। अल्लाह ताला जानता है कि किस खुलूस से नियत पे अमल किया गया और किसने नहीं किया। अंसार, और जालिमों का कोई मददगार नहीं। यहाँ जालिम लोगों से कौन मुराद है? यहाँ जालिम लोगों से मुराद वो है जो वाजिब खर्च नहीं करते, यानी कि नजर मानकर उन्हें पूरा ना करें। जो मखलूक की खुशी के लिए खर्च करें या नजर पूरी करें तो वो जालिम बन जाते हैं। जो शख्स किसी चीज को अपने लिए जायज मुकाम पर नहीं रखता वो जालिम है। मखलूक की खुशी के लिए अमल करने वाला इसलिए जालिम बन जाता है कि वो अल्लाह ताला की खुशी के लिए काम करता, तो इसके हाथे में गलत जगह रख दिया। इसीलिए अल्लाह ताला ने उसके लिए सख्त सजा रखी है, और जालिमों का कोई मददगार नहीं। यानी कि अल्लाह ताला के नाम के अलावा किसी और पे करोगे तो आपका शुमार जालिमों में होगा। और अल्लाह ताला क्या फरमाता है? जालिमों का कोई मददगार नहीं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म नाफी अता फरमाए, हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हमने जो पढ़ा है, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है इस पे हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।